नाज़रीन, आ गया वो शाहकार जिसका था तमाम पाकिस्तानियों को बेचैनी और बेताबी से इंतज़ार। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन करवाने का ऐलान कर दिया है। अच्छा, अभी आप इसको एक चीज़ को क्लियर कर लें कि इसका कोई बाकायदा नोटिफिकेशन अभी तक नहीं हुआ। एक ऐलान किया गया है, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, उसमें कुछ एक्सपेक्टेड डेट दी गई है, क्योंकि हम सब लोग जानते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर बड़ा प्रेशर है सियासी जमातों की तरफ से भी और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से भी। तो इन्होंने इलेक्शन कमीशन ने, क्योंकि सदर पाकिस्तान ने भी ख़त लिखा था और उसमें कहा था कि जो एग्जैक्ट डेट बनती है 90 दिन के बाद, यानी कि नवंबर में आप इलेक्शन करवाएं। अच्छा, एक चीज़ तो देखने वाली है और काबिल गौर है, वो ये कि 90 दिन में तो इलेक्शन कम अज़ कम इस मुल्क में नहीं हो रहे, ना ही तो पंजाब और KPK में हुए और ना ही अब मरकज़ में 90 डेज़ में ये इलेक्शंस होने जा रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी खबर ये है कि देर आए दुरुस्त आए चलें। मैं फिर भी कहता हूँ कि आप कहीं ना कहीं इसको करवा दें ताकि जितनी जल्दी हो सके जो सियासी अदम इस्तेहकाम है इसका खात्मा हो सके। तो इस तरह से नाज़रीन अब इलेक्शन आ गए। अच्छा, अब इलेक्शन के बाद जो सबसे बड़ी चीज़ होगी वो काबिल गौर वो ये होगा कि आने वाले दिनों में होने क्या वाला है। अच्छा, अब ये है कि एक खबर तो इलेक्शन कमीशन की है, दूसरी खबर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चूँकि आजकल इन है और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का 21 अक्टूबर को 10 लाख लोगों ने वो जो इस्तकबाल करना था वो तो कैंसिल हो गया। यानी कि अब वो कह रहे हैं नून लीग वाले कि जितने लोग जाएंगे तो पूरा शहर बंद हो जाएगा, इसलिए हम पाकिस्तानियों पे मेहरबानी करते हुए तो हम मियां साहब को लेने एयरपोर्ट नहीं जाएंगे, मियां साहब आएंगे फिर हम जलसा कर लेंगे मीनारे पाकिस्तान वो भी। तो ये मेहरबानी की है नून लीग वालों ने और उन्होंने मियां साहब को एयरपोर्ट से रिसीव करने से इनकार कर दिया है। अच्छा, ये भी एक बड़ी डेवलपमेंट है, लेकिन मैं अपनी खबर पे अभी तक मुत्तफिक हूँ कि मियां साहब के आने में अभी बड़ी देर है। गुज़श्ता दिन मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और मरियम नवाज़ दोनों ही लंदन फ्लाई कर गए हैं और इत्तलाआत ये हैं, ख़बरें ये हैं कि अभी तक भी वो जो बड़े हैं, जो इस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के नाम पे कोई ग्रीन सिग्नल नहीं दिया। क्योंकि अगर हम बात करें नैब की तो नैब भी एक्टिव है और अप्रोक्सीमेटली कुछ 470 के करीब केसेस हैं जो कि खुलने वाले हैं या खुल गए हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आइंदा ऑर्डिनेंस के बाद। अब कुछ लोगों को ये गुमान था कि जी जिस दिन काजी फाइसा साहब आएंगे आते ही वो जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान यानी बंदयाल साहब का जो ऑर्डर था उसको कैंसिल कर देंगे। मैंने कहा था ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता, क्योंकि बंदयाल साहब ने अपनी मर्ज़ी से ये अनाउंसमेंट नहीं की। इसके पीछे भी एक बहुत बड़ी आपको पता है कि स्टोरी थी। तो खैर अब ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब का आना और यहाँ पे स्टे करना इसलिए भी मुश्किल है कि उनके ऊपर अभी केसेस हैं। मैं पहले भी कह चुका हूँ कि अगर शहबाज शरीफ साहब इस्टेब्लिशमेंट की बात मान जाते तो शायद इमरान खान इक़्तिदार में ही ना आते, और फिर अगर आ भी गए थे तो अब भी कुछ इसी तरह की खिचड़ी पक रही है। कल भी मैंने बताया था कि एक जो है वो हल्का ये है नून लीग में जो बज़िद है, जो जिद पकड़ के बैठा है, वो कहता है जी आप चाहे 10 दिन के लिए बना दें, मियां साहब को वज़ीर आज़म बना दें, लेकिन वो जो बड़े हैं वो नहीं मान रहे। तो ये तो नाज़रीन दो खबरें मैंने आपको दी। एक तो अभी नवाज शरीफ साहब के बारे में कि मियां शहबाज शरीफ और मरियम नवाज़ साहिबा लंदन चली गई हैं और आने वाले दिनों में उनका जो प्लान है नून लीग का वो वाज़ेह हो जाएगा कि क्या होने वाला है। नंबर 2, एक सबसे बड़ी डेवलपमेंट जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से है, जो साबिक सेनेटर हैं मोहम्मद अली दुरानी साहब, उन्होंने मुलाकात की है सदर आरिफ अलवी से। तो नाज़रीन दुरानी और अलवी की जो मुलाकात है ये दूसरी मरतबा हो रही है और मैं पिछले प्रोग्राम में भी आपको बता चुका हूँ कि दुरानी प्लेइंग अ वाइटल रोल बिटवीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एंड द इस्टेब्लिशमेंट ऑफ पाकिस्तान। अच्छा, अब कुछ चीज़ें तय पा गई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान भी। उनमें कुछ चीज़ें आपने एलामिया भी कल सुन लिया होगा और मैं आपको बता देता हूँ कि बड़ी चीज़ें क्या डिस्कस हुई हैं। सबसे पहली बात यह है कि फ़ौज को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व नहीं करेगी या आइंदा चंद दिनों में अपना बयानिया नरम कर लेगी, ढीला कर लेगी, जिसके ऊपर आरिफ अलवी साहब ने ओके कर दिया हुआ है। इसके बाद और भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि यानी कि सेंसिटिव इश्यूज़ को टच नहीं किया जाएगा, सारी जिम्मेदारी फ़ौज पे नहीं डाली जाएगी। तो इस तरह से मैंने पिछले प्रोग्राम में भी कहा था, अभी भी कह रहा हूँ, दुरानी और आरिफ अलवी ये एक वाइटल रोल प्ले करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट की वो जो दूरी है उसको ख़त्म करने में। और इसका एक बड़ा सबूत, एक वाज़ेह सबूत ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 150 के करीब कारकुन जो कि KPK की मुख्तलिफ जेलों में थे वो कल रिहा कर दिए गए हैं। एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि KPK
پی ٹی آئی کو دینے کی، یا پی ٹی آئی چونکہ ظاہر سی بات ڈومیننٹ ہے وہاں پہ، ابھی تک کوئی بھی سیاسی جماعت، مولانا فضل الرحمان صاحب نے بیچ میں کچھ کوشش کی تھی جے یو ایف اے کو متحرک کرنے کی، لیکن جے یو ایف اے پی ٹی آئی کو ٹف ٹائم نہیں دے سکتی۔ ہم نے باغی گروپ بھی دیکھ لیے ہیں، جس طرح سے خٹک صاحب نے اور محمود احمد خان نے وہاں پہ ایک باغی گروپ بنایا ہے، لیکن اس کا بھی کوئی آؤٹ پٹ نہیں ہے، اس کے ساتھ لوگ شامل نہیں ہوئے۔ تو کے پی کے میں پاکستان تحریک انصاف کے 150 کے قریب جو ورکرز تھے جیلوں میں، مختلف جیلوں میں، ان کو رہا کر دیا گیا ہے، اور یہ وہی ایک سمجھ لے کہ ایک اچھا تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، تاکہ آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ اگر یہ ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں تو شکوے جو ہیں وہ کم سے کم ہو جائیں۔ خیر شکوے تو نہیں کم ہو سکتے، اب دوریاں بڑھائی اتنی دی گئیں، لیکن آنے والے الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف، چونکہ اگر نون لیگ اور میاں نواز شریف صاحب آتے ہیں اور وہ اسٹیبلشمنٹ کی بات نہیں مانتے، تو ظاہری سی بات ہو سکتا ہے میاں صاحب اس مرتبہ ٹھان کے آ جائیں کہ جی مینوں جیل پا دیو، میں جیل رہ لاں گا، تو پھر تو شاید کوئی اس طرح کی کوئی بہتری ہو سکتی ہے۔ لیکن چونکہ میاں صاحب جیل میں رہنا پسند نہیں کرتے، اس لیے ان کا آنا اور یہاں پہ سٹے کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے۔ شہباز شریف اور مریم نواز صاحبہ دیکھتے ہیں لندن سے کیا پیغام لے کے آتی ہیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس طرح سے گزشتہ 3-4 مرتبہ ہوا، میں بھی ہو سکتا ہے اس مرتبہ بھی وہ لندن سے ایک اور تاریخ لے آئیں اور میاں صاحب اس مرتبہ بھی پاکستان آنے سے انکار کر دیں۔ تو ناظرین، پاکستان میں الیکشن کی تاریخ کا اعلان لیکن ابھی تک کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ہوا، اور یہ جنوری کے آخری ہفتے میں کہا جا رہا ہے، دسمبر تک کلیئر ہو جائے گی پکچر کہ کاغذات نامزدگی جمع ہونے ہیں، پھر اس کے بعد حلقہ بندیوں کے اوپر اعتراضات ہونے ہیں، تو چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ لیکن میں پھر بھی ابھی کہہ رہا ہوں کہ دسمبر کا ٹائم دیا انہوں نے حلقہ بندیوں پہ اعتراضات اور نومینیشنز، یہ وہ اگر کوئی گڑبڑ ہوگی، کسی نے کوئی سٹے لے لیا، تو میرا خیال ہے کہ پھر اگر یہ جنوری تک جا سکتے ہیں نا، یہ بھی ایک بہانہ ہو سکتا ہے، چونکہ 90 دن سے اوپر چلا گیا معاملہ، تو 2 مہینے کیا تو پھر 2 سال کیا، تو اگر تو جنوری میں ہو گئے تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر جنوری 2025-26 تو ہے ہی نا۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو، جمہوریت بڑھنی چاہیے، عوام کو ووٹ کا حق ملنا چاہیے۔ اگر آپ عوام کو ووٹ کا حق دے دیں گے تو 90% جو ایشوز ہیں وہ اس ملک کے ختم ہو جائیں گے۔ مہنگائی، بے روزگاری، مفلسی، یہ تو شروع سے ہی ہے، اور آنے والے دنوں میں بھی لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ ہونی ہی ہونی ہے۔ لیکن جب آپ لوگوں کو بولنے کا حق نہیں دیتے، لوگوں کو ووٹ کا حق نہیں دیتے، لوگوں کو آپ آزادی اظہار رائے نہیں دیتے، تو پھر پرسیپشن کچھ اچھی قائم نہیں ہوتی۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین، آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف پہ کچھ نرمی دکھائی دیتی ہے، لیکن یہ نرمی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف پہ نہیں ہے، یہ صرف ان کے کارکنوں پہ ہے، تاکہ کوئی تاثر دیا جا سکے کہ جی الیکشنز میں ہم نے دونوں جماعتوں کو ایکول چانس دیا۔ تو اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ الیکشن ظاہر سی بات جب اناؤنس ہو جائے تو ہمارے جو الیکٹیبلز ہوتے ہیں، ہمارے ایم پی ایز، ایم این ایز، اور پاکستان کی گلی کوچوں میں رونق لگ جاتی ہے۔ وہ آپ کے ایم پی ایم این ایز جو 5-5 سال تک نظر نہیں آئے ہوتے، وہ بھی آپ کو گلی محلوں میں ملتے ہیں اور آپ کے بچوں بوڑھوں کی فوتگیوں، شادیوں میں شرکت کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو، کوئی بہتر ڈیموکریسی آئے، کوئی اچھی جماعت آئے۔ اللہ حافظ۔